अस्सलाम वालेकुम। 92 तेज़ के एक प्रोग्राम में आपके साथ गज़न फनातिक, और अभी हम रेडियो पाकिस्तान फैसलाबाद प्रोग्राम करके बाहर निकले हैं। और ये रेडियो के बिल्कुल बगल में ये बिल्कुल साजी दीवार है, डी ग्राउंड जिसे हम कहते हैं। ये एक पार्क है, खूबसूरत है। तो कुछ पत्ते यहाँ पे फ़िज़ा से गिरे हुए हैं और आपको शायद हम दिखा भी सकें। और फूल कोई नहीं खिला, चंद पौधे हैं गुलाब के जहाँ फूल खिले हुए हैं। तो कुछ माहौल में उदासी भी है, लेकिन एक बच्चों का शोर भी है, और यूँ उदासी और खुशी का एक संगम है। इस वक्त दोपहर के कोई 12:30 का अमल है। और खुशी की बात ये भी है कि मेरे साथ एक नौजवान मौजूद है, उनका नाम हसन मसूद है। ये मेरी माजी पसंदी है, ये कुछ और कि जो भी नौजवान चेहरा मुझे दिखाई देता है, मुझे वो अपना माजी लगता है और मैं उसकी जानिब खींचता हूँ। एक लबक पैदा होती है, और यही कशिश है जो मेरे साथ हसन मसूद बैठे हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि हम किसी की सलाहियतों से मुतासिर हों। जब हम कुछ मेहनत के बाद किसी मुकाम पे पहुंच जाते हैं, तो फिर असर लेने की जो कैफियत है या वो जो जज्बा है असर लेने का, वो कुछ कम हो जाता है। लेकिन जो बच्चे, जो नौजवान बहुत बासलाहियत होते हैं, वो अपने सीनियर्स को भी अपनी सलाहियतों से मुतासर करते हैं। ऐसे ही एक नौजवान हसन मसूद हैं। हसन, बहुत खुशी होती है आपको देख के। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ है आपकी। थैंक यू सो मच कि आपने तकरीब का ग़ज़ा का मौसम भी है, और कुछ दिनों के बाद बहार भी आ जाएगी। तो मैं जैसे बता रहा था, आप भी देख रहे होंगे कि कुछ पत्ते गिरे हुए हैं और कुछ फूल भी खिले हैं। उदासी भी है और बच्चों का शोर भी है। तो आप खुद भी शायर हैं, तो कैसा आपको लग रहा है? कुछ मैं चाह रहा था कि आप भी कुछ इसकी मंजर कशी करें, ताकि हमारे सामीन आपकी जो लिखने की एक सलाहियत है, खूबी है, उससे आगाह हो सके। सर दरअसल मैं मोस्टली एक टैगलाइन यूज़ करता हूँ कि ऑब्जर्वेशन इज़ द की ऑफ क्रिएशन। कि बंदा जब भी किसी जगह पे जाता है, कुछ ना कुछ ऑब्जर्व करता है, नेचर प्लेसेस को देखता है। और आज जैसे आपने मंजर कशी की है पत्तों की, सूखे पत्तों की, पर्टिकुलरली बच्चों के खेलने की, और बिलखसूस आपने फूलों का जिक्र किया कि वो भी चंद जगहों पर खिल रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि वाकई में ये ख़ज़ा का जो मौसम है, ये एक ऐसी जहत को जो है ना वो सामने लाएगा, जो कि वाकई में बेहतर तरीके से लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट लाएगी, और ऐसी सर्दी में ऐसी ठंडी मुस्कुराहट लाएगी जो कि वाकई में लोगों को जो है ना मुतासर करने के बगैर ना रह पाएगी। और मेरा नहीं ख्याल कि आने वाले दिनों में भी लोग जो है ना वो इससे मुतासर ना हो सके, क्योंकि अभी इंशाल्लाह मज़ीद धूप भी आएगी और स्मोक भी है, तो इससे भी लोग बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ अगर देखा जाए कि जो मंजर कशी है बेसिकली वो खासी जो है ना मुतासर की, कि जिसमें सूखे पत्तों का जिक्र किया गया, जिसमें फूलों के जो है ना वो उनकी कोपलों को फूलने का के फूलने और फलने का जिक्र किया गया। इसमें हम घास का भी जिक्र कर लेते हैं, इसमें हम लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट का भी जिक्र कर लेते हैं। सो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो सामने आती हैं। अच्छा, मंजर की बात की तो मेरे ख्याल से अगर हम इस बात का जिक्र ना करें तो भी गैर मुनासिब होगा कि हमारा एक इदारा है PH, जो शहर के तमाम जो पार्क हैं, ग्रीन बेल्ट्स हैं, उनका कंट्रोल है, उनकी खूबसूरती का काम कर रहा है PH। तो PH ने सामीन और नाज़रीन ने पता क्या किया है, यहाँ जो दरख्त हैं वो शायद हम आपको दिखा पाएँ या ना दिखा पाएँ, लेकिन आप मेरी बात पे यकीन ज़रूर करेंगे। तो PH ने छोटे छोटे, आप उनको गमले कहिए या कोई और नाम दीजिए, अब एक्चुअली जो नाम है वो मेरे जहन में नहीं आ रहा है, लेकिन उनके एक घोंसले का इंतज़ाम किया है, और छोटी छोटी हट्स बनाई हैं, और उनके पीने का जो पानी है उसका इंतज़ाम भी है, और खाने के लिए दाने दुनके का भी उन्होंने किया था। और अब ये आपकी और मेरी ज़िम्मेदारी भी है कि हम इसको फिर आगे बढ़ाएं। शायरी जो है वो इंसान के जज्बात और ख़यालात की अक्कास होती है, और शायर जिस तरह हमने इस मंज़र की बात की है, तो शायद कई दफ़ा तो अपना जो दिल है, उसके जो जज्बात हैं, उसकी अक्कासी करता है। और बाद दफ़ा जो अशार होते हैं वो सिर्फ़ उसकी अपनी ज़ाती मुशाहदात और तजर्बात की बात नहीं होती है, उसमें बहुत
کہہ لیں کہ تاریخ کی بات ہوتی ہے، اس میں بہت سارے لوگوں کی بات ہوتی ہے، اس میں پورے خطے کی بات ہوتی ہے، پورے ملک کی بات ہوتی ہے۔ ابھی میں کچھ دیر پہلے B2 میں یعنی ریڈیو پاکستان کے اس اسٹوڈیو میں تھا جہاں ریکارڈنگ ہوتی ہے، تو وہاں بیٹھے تھے تو شاعری CPO صاحب کو سنا رہے تھے، سٹی پولیس آفیسر کو جناب حسن مسعود صاحب۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ پہلے تو وہ اپنے کچھ اشعار آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ ایک تازہ غزل کے اشعار کے دھرتی پہ سسک کر مجھے مرنے کی سزا دے، واہ اے زندگی انکار نہ کرنے کی سزا دے، واہ اور غربت میں میری ماں سے خریدا مجھے اس نے، جو شام کو کشکول نہ بھرنے کی سزا دے۔ شل ہوتا ہے قربت کی حلاوت سے بدن روز، ہے کون جو روز اس کو سنورنے کی سزا دے، اور زنجیر پہن کر بھی حسن رقص کرے گا تو کوچائے جانا سے گزرنے کی سزا دے۔ واہ واہ واہ۔ اچھا، یہ جو آپ نے ترکیب استعمال کی ہے نا، کوچے جانا، یہ بہت دنوں کے بعد سننے کو ملی ہے۔ آج کل ہمارے نوجوان اس کو کم کر رہے ہیں استعمال، تو کوچا گردی کرتے ہیں آپ؟ جی ایکچولی میں نے ایک اس کو آبزرو کیا کہ لوگ کرتے ہیں، تو میں نے اٹ سیلف میں تو نہیں کرتا، لیکن میں نے آبزرویشن والا لفظ پہلے بھی استعمال کیا تھا، تو میں اس کو جو ہے نا وہ تھوڑا سا پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ میں نے خود بیسکلی اپنے اوپر امپلیمنٹ نہیں کیا، لیکن میں نے جب آبزرو کیا لوگوں کو، تو مجھے خیال آیا کہ واقعی میں جو ہے نا وہ اس طرح کا منظر باندھنا چاہیے ہمیں اپنے شہر میں۔ حسن مسعود، دل تو بہت ہے کہ آپ سے کلام سنا جائے اور بہت زیادہ سنا جائے، لیکن ہم سب وقت کی قید میں ہیں، اور خاص طور پہ جب ہم کسی پروگرام میں بیٹھتے ہیں تو ہمارے جو پروڈیوسر ہیں جاوید رحمانی صاحب، جنہوں نے اشارہ کیا کہ کچھ منٹ ہی ہیں ہمارے پروگرام میں، تو کلام ہو جائے آپ کا۔ ویسے تو آپ ینگ ہیں، آپ کا ہر کلام ہی تازہ کلام ہے، لیکن جو آپ سنانا چاہیں ہم۔ سر، یہ آج کل جو فیس بک کے اوپر ہماری نسل نو نے تھوڑا سا جو ہے نا بگاڑ پھیلایا ہوا ہے، تو اس کے اوپر میں نے ایک نظم ملال لکھی تھی، تو جی وہ ضرور آپ ضرور، تمام لوگوں کی سماعتوں کو صحیح، ملال سن کے بھی خوشی ہوگی جناب۔ جی بالکل سر۔ یہ نسل نو، یہ فیس بک کی رسیا نسل، نیٹ کا بے دریغ یوز کرنے والی نسل، واہ یہ یوٹیوب انسٹاگرام میسنجر کے جال میں پھنسی ہوئی یہ نسل نو، جو ویڈیو کال میسنجر کو بس سمجھتی اپنی کائنات ہے، کسی کا پاس ہے اسے نہ اپنا ہی خیال ہے، ملال ہے، جسے ناس کی خبر نہ پاس کی خبر رہی، دفاتروں گھروں سکولوں کالجوں سبھی جگہوں پہ فیس بک کی رسیا نسل جانتی نہیں سماجی میڈیا سے ہٹ کے مینول حیات کی ضرورت۔ واہ واہ، مینول حیات، واہ کیا کہنا۔ یہ اپنی ذاتی کائنات میں مگن سرور یافتہ، سہانی پر فریب خواہشوں حماقتوں میں مبتلا، تمدن و شعور سے یہ ماورا، یہ فیس بک سے کرتی دن کی ابتدا ہے اور شب کی انتہا، نظر چرا کے یہ حقیقتوں سے خوش نہ جانے کر رہی ہے کس طرح کا اور کون سا کمال ہے، واہ ملال۔ واہ، کتاب بینی و حیات کے مشاہدے سے دور نسل نو، اسے پتہ نہیں کہ میر غالب اور فیض کس کا نام ہے، نہ اس کو یہ پتا کہ وارث و فرید بلے شاہ کون تھے، واہ یہ ہیر رانجھا سہنی ماہیوال کی ہے داستاں سے بے خبر، نظر میں اس کی میٹھی میٹھی بانسری کی تان کا سرور بھی تو کچھ نہیں، یہ نسل نو جواب کے بغیر ہی سوال ہے، واہ ملال ہے۔ واہ، یہ نسل نو، یہ فیس بک کی رسیا نسل جانتی نہیں کہ بوڑھے والدین کی جوان بیٹیاں، سروں کا جن کے ہو چکا سفید بال بال ہے، یہ نسل نو، یہ نسل نو کہ جس نے اس وطن کے باغ دوڑ ہے سنبھالنی، یہ نسل نو کہ جس نے مشکلوں کی ہر گھڑی ہے ٹالنی، اسی نے اپنے آپ کو اگر تباہ کر لیا، حماقتوں سے کاسائے حیات کو ہم بھر لیا، کرے گی کیا، بہت بڑا سوال ہے۔ واہ، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، اور جیسے میں نے کہا کہ جب میں نوجوانوں سے ملتا ہوں تو مجھے اپنا ماضی یاد آ جاتا ہے، اور اپنی خوشی کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ماضی قریب ہے۔ سلامت رہیے حسن مسعود، آپ ہمارے ساتھ تھے، اور سامعین آپ 92 یا آپ کہیے کہ 92 دیز پہ یہ پروگرام سن اور دیکھ رہے تھے، غزل فرناطق کو اپنے پروڈیوسر جاوید رحمانی کے ساتھ، اور ہمارے ساتھ جو تکنیکی معاونت کر رہے تھے ان کا نام ہے کامران جاوید، وہ ہمارے ساتھ تھے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کی دعا۔